वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि 2 साल कबल जो मईशत वुरसे में मिली वो शदीद चैलेंजेस का शिकार थी और अफराते ज़र की शरह 30% तक पहुंच चुकी थी। ताहम हुकूमत की मुश्किल फैसलों के नताइज अब वाज़ेह हैं। उनका कहना था कि ज़र मुबादला के ज़खायर 9 अरब डॉलर से बढ़कर 12 अरब डॉलर से तजावुज़ कर चुके हैं। 2025 में टैक्स वसूलियों में 26% इजाफा हुआ और टैक्स टू GDP की शरह 8% से बढ़कर 10% हो गई। उन्होंने मजीद कहा कि 10 लाख नए टैक्स दहिंदगान सिस्टम में शामिल हुए और PIA और फर्स्ट एमन बैंक की कामयाब निजकारी की गई, जिससे मुल्क की मईशत दुरुस्त सिमत में आई है। सुप्रीम कोर्ट ने जाली दस्तावेजात के जरिए अमरीकी वीजा हासिल करने की कोशिश करने वाले मुबैना मुलजिमा की दरखास्त जमानत पर फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। जस्टिस जमाल मंतुखेल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की, जिस दौरान मुलजिमा ने वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मजमूई तौर पर 20 अफराद ने अमरीका वीजा के लिए दरखास्त दी, जिनमें से 6 के दस्तावेजात जाली निकलने पर कार्रवाई की गई। वकील के मुताबिक मुलजिमा रिटायर्ड सरकारी मुलाजमा है और बतौर ट्रेनर बैरून मुल्क जा रही थी। जस्टिस जमाल मंतुखेल ने रिमार्क्स दिए कि खवातीन का एहतराम है, मगर अपनी इज्जत बरकरार रखने के लिए मोहतात रहना जरूरी है। जबकि जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा कि खातून को भी अपनी इज्जत करवानी होती है। अदालत ने समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ताहिर हुसैन अंदराबी के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा इसहाक डार से D8 के नामजद सेक्रेटरी जनरल सुहेल महमूद ने मुलाकात की। मुलाकात में सुहेल महमूद ने नायब वज़ीर आज़म को अपने आइंदा मंसूबों से आगाह किया। इस मौके पर इसहाक डार ने सुहेल महमूद को नई जिम्मेदारी संभालने पर नेक तमन्नाओं का इजहार किया और कहा कि D8 एक निहायत मौसर और काबिल अमल तंजीम है। वज़ारत खारजा ने मजीद कहा कि सुहेल महमूद की बतौर सेक्रेटरी जनरल तकर्रुरी से D8 को अज़सर नौ फ़ाल बनाया जा सकता है। बाजौड़ में मनशियात फरोशों से राब्ते के इल्जाम में 6 पुलिस एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया है। DPO बाजौड़ वकास रफीक के मुताबिक मुअत्तल एहलकार मनशियात फरोशों से पैसे वसूल करने में मुलविस पाए गए और इनकी तवील अरसे से निगरानी की जा रही थी। DPO ने कहा कि मनशियात फरोशों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ किसी किस्म की रियायत नहीं की जाएगी। दूसरी जानिब कराची के इलाके बोर्ड बेसन में SIU, CIA और टास्क फोर्स की मुश्तरका कार्रवाई में 3 मुलजिमान गिरफ्तार हुए। SSP SIU डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान से 37 गैर मुल्की शराब की बोतलें, 4 किलो चर्स, 28 ग्राम कोकेन, 195 ग्राम हीरोइन और पिस्तौल और क्लाशनकोफ बरामद हुए। मुलजिमान जुहेब, अब्दुल समद और शेर अली के खिलाफ मनशियात और गैर कानूनी असलहा एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज किए गए। कौमी एयरलाइन की निजकारी के बाद एयरलाइन इंतजामिया और आरिफ हबीब कंसोर्शियम के दरमियान पहला बाज़ाब्ता इजलास कल होगा, जिसमें CEO समेत तमाम डायरेक्टर्स और शोबाजात के सरबराहान शिरकत करेंगे। इजलास में बिजनेस प्लान, फ्लाइट ऑपरेशंस, इंजीनियरिंग वर्क्स, पैसेंजर हैंडलिंग, पब्लिक रिलेशंस, सप्लाई चेन, ट्रेनिंग, फूड सर्विसेज, ब्रांड और मार्केटिंग समेत तमाम अहम शोबों की कारकर्दगी पर तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी, जबकि तमाम डायरेक्टर्स को मुकम्मल तैयारी के साथ इजलास में शिरकत की हिदायत की गई है। ढाका में बांग्लादेश की साबिक वज़ीर आज़म खालिदा जिया की आखिरी रसूमात के मौके पर स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक और भारतीय वज़ीर खारजा जयशंकर के दरमियान गैर रस्मी मुलाकात हुई, जिस दौरान दोनों रहनुमाओं ने मुसाफा किया और खुशगवार जुमलों का तबादला भी हुआ। ज़राए के मुताबिक जयशंकर खुद अयाज सादिक के नशस्त पर आए और हाथ मिलाया, जो मई में पाक भारत जंग के बाद दोनों ममालिक के दरमियान पहला आला सतह राब्ता करार दिया जा रहा है। खालिदा जिया की नमाज जनाजा में पाकिस्तान की नुमाइंदगी अयाज सादिक ने की, जबकि उबूरी हुकूमत के चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनुस समेत जनूबी एशिया के आला हुकाम और हजारों अफराद ने शिरकत की। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारत और अमेरिका के खराब होते ताल्लुकात का बराह रास्त असर भारतीय अरबपतियों पर पड़ रहा है, जहां हिंदुत्व पॉलिसी और दोगली खारजा हिकमत अमली के बाइस वाशिंगटन से रवाबित कमजोर हुए। रिपोर्ट में कहा गया कि भारतीय अरबपति लॉबिंग फर्म्स लाखों डॉलर खर्च करने के बावजूद अमरीका में तिजारती मफादात हासिल करने में नाकाम रहे, जबकि गौतम अडानी के खिलाफ मुकदमात ने वाज़ेह कर दिया कि जाती रवाबित और लॉबिंग अमरीकी कानूनी तरजीहात पर असरअंदाज नहीं हो सकती। फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक टैरिफ तनाजात के दौरान मोदी और ट्रंप के दरमियान राब्ता न होने के बराबर रहा और सूरत हाल को मजीद तल्ख बनाते हुए ट्रंप ने पाकिस्तान से कुर्बत बढ़ा ली, जिससे भारत को एक गैर काबिल एतमाद इत्तेहादी के तौर पर देखा जा रहा है।
پاکستان تحریک انصاف کے بانی رکن حامد خان نے کہا ہے کہ آئین کو 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے قتل اور 27ویں ترمیم کے ذریعے تدفین کیا گیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں پروفیشنل گروپ کی پریس کانفرنس میں حامد خان نے الزام لگایا کہ ایک ناجائز حکومت مسلط کی گئی اور اسمبلیوں نے آئین میں ایسی ترامیم کی جو ان کے اختیار میں نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں جبر اور زیادتی کا ماحول ہے، آواز بلند کرنے والوں کی زبان بند کی جا رہی ہے اور آئین اور قانون کے خلاف ورزیوں کے خلاف مزاحمت کا بوجھ پروفیشنل گروپ پر ہے۔ حامد خان نے عدلیہ اور وکلاء کے کردار کی اہمیت اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ آئندہ مسائل پر وکلاء ہی آگے آئیں گے اور آئندہ منتخب صدور کو یہ معاملہ آگے لے جانا ہوگا۔ پنجاب پولیس نے نیو ایئر نائٹ پر سیکیورٹی پلان جاری کر دیا جس کے تحت 25,000 سے زائد اہلکار تعینات ہوں گے۔ پولیس نے ون ویلنگ، ہوائی فائرنگ اور ہلڑ بازی کی مکمل ممانعت کی ہے اور شہریوں کو خصوصاً خواتین کو تنگ کرنے والے عناصر کو سخت کارروائی کا سامنا ہوگا۔ اسلام آباد میں ہلڑ بازی اور ریش ڈرائیونگ روکنے کے لیے 8 خصوصی اسکواڈز تشکیل دیے گئے ہیں جبکہ تفریحی مقامات پر ٹریفک دستے بھی فعال رہیں گے۔ مری میں دفعہ 144 نافذ کر کے فیملیز کو مری مال روڈ پر داخلے کی اجازت دی گئی ہے تاکہ سیاحوں کے لیے پرامن ماحول برقرار رہے۔ اسلام آباد میں نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور سعودی عرب کے تبوک گورنر شہزادہ فہد بن سلطان بن عبدالعزیز کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا جس میں دونوں رہنماؤں نے نئے سال کی مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ گفتگو کے دوران دونوں فریقین نے باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو بڑھانے کی خواہش ظاہر کی جبکہ شہزادہ فہد بن سلطان نے نائب وزیر اعظم کو تبوک کے دورے کی دعوت دی۔ اسحاق ڈار نے پاک سعودی تعلقات کی مضبوطی میں شہزادہ فہد کی ذاتی دلچسپی اور تعاون کو سراہا۔ کراچی میں آج سے ڈبل ڈیکر بس سروس کا افتتاح کیا گیا ہے جسے فی الحال آزمائشی بنیاد پر چلایا جائے گا، تاہم سندھ حکومت کے مطابق مستقبل میں اسے شہر کے مختلف روٹس پر توسیع دی جائے گی۔ ابتدائی طور پر 5 بسیں چلائی جائیں گی جن کا روٹ ملیر سے فوارہ چوک شاہراہ فیصل تک ہوگا۔ ہر بس میں 120 نشستیں ہیں اور خواتین کے لیے الگ سیکشن موجود ہے۔ بس کی اوپری چھت کو کھولنے اور بند کرنے کی سہولت، CCTV کیمرے، آگ بجھانے کے آلات اور مکمل ایئر کنڈیشننگ دستیاب ہے۔ کرایہ 80 سے 120 روپے تک ہوگا اور بس صبح سے رات تک خدمات فراہم کرے گی۔ ملک میں سونے کی قیمتوں کو ریورس گیئر لگ گیا ہے، جہاں آج فی تولہ سونا 2500 روپے سستا ہو گیا ہے۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق کمی کے بعد فی تولہ سونا 4,56,962 روپے جبکہ 10 گرام سونے کی قیمت 2143 روپے کی کمی کے بعد 3,91,771 روپے کا ہو گیا۔ دوسری جانب عالمی مارکیٹ میں بھی سونے کی قیمت $25 کم ہو کر $4,346 فی اونس پر آ گئی، تاہم مجموعی طور پر سال 2025 کے دوران پاکستان میں فی تولہ سونا 1,84,362 روپے مہنگا ہوا جبکہ عالمی سطح پر سونے کی قیمت $1,732 فی اونس اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اور اب بڑھتے ہیں اویس کی جانب جو ہمیں موسم کی صورتحال سے آگاہ کریں گے۔ جی اویس۔ ناظرین، صبح بلوچستان کے بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری ریکارڈ کی گئی۔ خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بھی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے جس میں آئندہ دنوں میں مزید شدت کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب میں ہلکی سے درمیانی جبکہ بعض مقامات پر تیز بارش اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے۔ سندھ کے بیشتر علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا، بعض مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پنجاب میں مری، راولپنڈی، اسلام آباد، اٹک، چکوال، جہلم، سرگودا، گجرات، گجرانوالہ، لاہور، فیصل آباد اور سیالکوٹ سمیت مختلف علاقوں میں بارش جبکہ مری گلیات میں برف باری متوقع ہے۔ وسطی اور جنوبی پنجاب کے علاقوں میں ہلکی سے درمیانی بارش یا بوندا باندی کا امکان ہے۔ بلوچستان میں کوئٹہ، زیارت، چمن، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، نوشکی، یوب اور کلات میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر برف باری جبکہ دیگر علاقوں میں مطلع ابر آلود رہنے کی توقع ہے۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع بشمول چترال، سوات، دیر، کوہستان، مانسیرہ، ایبٹ آباد، پشاور، مردان اور قبائلی اضلاع میں تیز بارش، گرج چمک اور پہاڑوں پر وقفے سے برف باری کا امکان ہے۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں شدید برف باری جاری رہنے کا امکان ہے۔ بارشوں اور برف باری کے باعث ملک کے بیشتر علاقوں میں درجہ حرارت میں 3 سے 4 ڈگری کمی متوقع ہے۔